खबर देंगे आपको। यमन की बंदरगाह के करीब बहरी जहाज पर ड्रोन्स का हमला। जहाज में मौजूद पाकिस्तानी अमले की जानों को खतरा है। जहाज में 27 पाकिस्तानी मौजूद। जहाज में आग लग गई। यमन की रास उल ईसा बंदरगाह पर ड्रोन हमला किया गया। जाहिद मशवानी हमारे साथ हैं, उनसे तफसील जान लेते हैं। जाहिद बताइएगा इब्तदाई तौर पर क्या तफसील है? ये जहाज बहरी जहाज तेल बरदार जहाज है। बताया जा रहा है कि तेहरान से ये तेल लेकर यमन की तरफ जा रहा था और यमन में जो बंदरगाह के करीब पहुंचा तो इस पर ड्रोन या रॉकेटों से हमला किया गया, जिससे जहाज में शदीद आग भड़क उठी और मुसलसल ही आग जो है वो इस वक्त भी बताया जा रहा है कि इसमें इजाफा हो रहा है और 27 पाकिस्तानी बताए जा रहे हैं कि इस बहरी जहाज में मौजूद हैं और इन पाकिस्तानियों को या जो अमला था उनको वहां से वक्ती तौर पर निकाला गया, लेकिन जबरदस्ती उनको वापस जहाज के कमरे में बंद कर दिया गया। इस वक्त ये लोग वहां जो है वो यमन के रास उल ईसा बंदरगाह पर जो है उस जहाज के कमरे में ड्रोन से हुआ है, जबरदस्ती कमरे में बंद कर दिया गया, ये कैसे? बिल्कुल यकीनन जो इन वक्ती तौर पर जब जहाज में आग पर हमला हुआ तो इनको वहां से निकाला गया, ये इतलात सामने आई हैं और फिर वापस उसी बहरी जहाज में जाकर उनको जो है वापस कर दिया गया और एक कमरे में यहाँ पे यरगमाली बने हुए हैं। उन्होंने ये अपील की है जो मुतालिका जो ये मुतासरीन हैं उनके लवाहिकीन ने भी एयरवाई न्यूज को रब्ता किया और कहा कि इस हवाले से हुकाम को बताया जाए कि उनकी जानों को खतरात हैं और उनको वहां से निकालने में उनकी मदद की जाए। किसने ये यरगमाल बनाया है? ड्रोन्स का हमला किसने किया है? क्या किसी ने जिम्मेदारी कबूल की है इसकी? अब तक ये मालूमात नहीं हो सकी कि ये ड्रोन का हमला था या रॉकेट अटैक था और ये रॉकेट अटैक या हमला किस तरफ से कहां से किया गया है। ताहम जहाज में जो आग लगी है वो इसी हमले की वजह से लगी हुई है और जो मुतासिरीन है उनका ये कहना है कि वो जो है जब ये खतरा पेश आया उस वक्त उनको वहां से इमरजेंसी में निकाला गया, लेकिन फिर बजाय इसके कि उनको वहां पे इमदाद फराम की जाती और उनके लिए मजीद इमदादी कार्रवाइयां की जाती, वापस इसी जहाज में भिजवा दिया गया है और वो वहां पे ये रगमाली बने हुए हैं और उनकी जानों को खतरा है और अब ये कहा जा रहा है कि जब तक उनकी मदद नहीं की जाएगी तो वहां मकामी तौर पर उनकी कोई इमदाद नहीं की जा रही। ठीक है जाहिद, आप साथ ही मौजूद रहिए। इस जहाज में जो पाकिस्तानी सवार हैं वो इस वाक़े से मुतालिक क्या बता रहे हैं, जरा उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। इफ्तिखार बादशाह है, हम लोगों पे ड्रोन अटैक हुए, इधर हम लोग बहुत ज्यादा मुश्किल में है, सारे बस से बहुत परेशान है, फैमिलीज भी बहुत ज्यादा परेशान है। हमारे ऊपर 16 की रात को ड्रोन अटैक हो चुके हैं। उसके बाद शिप की कंडीशन काफी खराब है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और कंसर्न इदारों से रिक्वेस्ट है जल्द अज जल्द हमको निकाला जाए। अच्छा जाहिद, ये जो टाइमलाइन ड्रॉ कर रहे हैं ये 16 तारीख बता रहे हैं सितंबर की कि इन पर अटैक हुआ। अभी ये एग्जैक्टली किस जगह पर हैं? इन्हें अभी तक रेस्क्यू नहीं किया गया, क्या मामला है? ये जहाज इस वक्त भी यमन के रास उल ईसा बंदरगाह पर मौजूद है और जहाज में शदीद धुएं के बादल हैं और जहाज के जो तबाही के खतरात भी शदीद मौजूद हैं और जिन लोगों को वहां पे रखा गया है वो यरगमालियों के तौर पे वहां पे बैठे हुए हैं। उनके पास न तो बचाव करने का कुछ सामान है, न आग बुझाने के आलात मौजूद हैं। खाने पीने के हवाले से भी उनको जो है वो शदीद कमी और दुश्वारी का सामना है, बल्कि ये कहा जाए कि उनकी जानों को शदीद खतरात हैं। इसलिए उनकी तरफ से ये वीडियो भी और अपील भी सामने आई है कि मुदाखलत की जाए। सिचुएशन क्लियर नहीं हो रही। अगर ये 16 तारीख को हुआ है अटैक, 16 से अब तक तकरीबन 10 दिन हो गए। इन 10 दिनों में जाहिर है जब बहरी जहाज में सफर कर रहे होते हैं तो वो अपनी सप्लाई सिस्टम से सारा कुछ होता है, ये सवाल नहीं उठता कि ये सर्वाइव कैसे कर रहे हैं। 10 दिन से एक जहाज एक लोकेशन पर है, आप कह रहे हैं कि बंदरगाह के करीब हुआ, तो जो उनकी रेस्क्यू की सर्विसेज होंगी क्या उन्होंने रेस्क्यू नहीं किया? क्या कोई लोग असलहे के साथ शिप पर मौजूद हैं जिन्होंने गमाल बनाया हुआ है जो उनको लाइफ बोट्स में निकलने नहीं दे रहे? वहां से सिचुएशन है क्या? दरअसल असल वाक़या ये होता है कि जब तक उनकी तमाम लवाजमात मुतल्लिका पूरे नहीं किए जाते तो कोई जिम्मेदारी किसी बंदरगाह पर किसी की नहीं उठाता और इस हवाले से मुतल्लिका हुकाम जब मुदाखलत करेंगे तो उस हवाले से जो मुतल्लिका लोग हैं वो भी उनकी मदद कर सकेंगे, लेकिन अब तक उनकी इस हवाले से कोई मदद नहीं की गई। अच्छा, कुछ मजीद लोग भी जो इस कश्ती में सवार हैं वो क्या बता रहे हैं इस हादसे से मुताल्लिक, उनकी जानिब से क्या तफसील शेयर की गई, जरा वो भी सुन लेते हैं पहले। हम लोगों पे ड्रोन अटैक हुए, इधर हम लोग बहुत ज्यादा मुश्किल में है, सारे बंदे बहुत परेशान है, फैमिलीज भी बहुत ज्यादा परेशान है। हमारे ऊपर 16 की रात को ड्रोन अटैक हो चुके हैं। उसके बाद शिप की कंडीशन काफी खराब है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और कंसर्न इदारों से रिक्वेस्ट है जल्द अज जल्द हमको निकाला जाए। बहुत मुश्किल में फंस गए यहाँ पे,
سب سے اپیل ہے ہمارے پاکستانی بھائیوں سے کہ ہماری مدد کریں. نیند نہیں آ رہی ہے یہاں پر, سو نہیں پا رہے ہیں ٹھیک سے, بہت ڈپریشن میں چلے گئے اور گیس لیک ہو رہی ہے, ٹینک لیک ہے یہاں پر. جہاز کا کنڈیشن بہت خراب ہے اور ہمیں پاکستان گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ ہماری ہیلپ کروائے اور ہمیں یہاں سے جلد نکال دیا جائے. کریٹیکل کنڈیشن میں ہم لوگ یہاں پر رہ رہے ہیں, نیند آ رہی ہے, نہ کھانا ہو رہا ہے نہ پینا ہو رہا ہے, اس لیے گیس کنٹینیو لیک کر رہا ہے اور یہ ڈینجرس ہے ہماری لائف کے لیے. ہم لوگ یمن میں کارگو ڈسچارجنگ کے لیے آئے تھے. 16 اور 17 ستمبر کی درمیانی شب ہمارے جہاز پر ڈرون حملہ کر دیا گیا, جس کے بعد بہت ہی جہاز کے حالات بری ہو گئی. ہم لوگ ابھی بھی اسی خطرے کے ساتھ ادھر ہی یمن کی سمندری حدود میں موجود ہیں. مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیں, ہمارے گھر والوں کا ساتھ دیں, تاکہ جلد از جلد ہم اپنے گھر والوں سے, اپنے پیاروں سے مل سکیں. زاہد, ڈرون کی حد تک تو بتا رہے ہیں کہ ڈرون اٹیک ہوا ہے, اس کے بعد جو گفتگو ہو رہی ہے اس میں بظاہر ایسا نہیں لگ رہا کہ وہ یہ بتا رہے ہوں کہ کوئی انہیں حبس بیجا میں رکھے ہوئے ہے, کوئی قزاق ہیں جنہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں اور انہیں باہر نہ نکلنے دے رہے ہوں, کشتی سے گیس کے اخراج کی بات کر رہے ہیں, کھانے کی کمی کا بتا رہے ہیں. سچویشن آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ آپ بتا سکتے ہیں کہ ایگزیکٹلی ہو کیا رہا ہے؟ ویڈیو بھی انہوں نے بھیج دی, بتا بھی دیا, لیکن سچویشن کلیئر نہیں ہے. اور کیا انہوں نے جو سیٹلائٹ کے ذریعے قریبی رابطہ سہولت ہو سکتی ہے اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, کوآرڈینیٹس دیے کہ ہم اس جگہ پہ پھنسے ہوئے ہیں, ہمیں ریسکیو کیا جائے؟ بالکل. اس وقت ان کی صورتحال یہ ہے کہ ان کی کوئی قانونی مدد جو ہے وہ نہیں کی جا رہی, اور وہ جو دشواریاں اس حوالے سے سامنے ہوتی ہیں, نہ تو کوئی بندرگاہ کے قریبی جو ادارے ہوتے ہیں وہ ان کی ذمہ داری لیتے ہیں, نہ جو ہے وہ جب تک ان کی کمپنی, ان کے متعلقہ جو شپنگ کمپنیز ہوتی ہیں وہ اور متعلقہ حکام اس حوالے سے رابطہ نہ کریں تو اس حوالے سے کوئی کسی کی ذمہ داری نہیں لیتا. SOS کال کے ذریعے جو مدد فراہم کی جا سکتی ہے وہ کی جاتی ہے, لیکن اس کے بعد تو ظاہر جس کمپنی کا یہ جہاز ہے, کیا اس کمپنی نے کوئی رابطہ نہیں کیا ہے؟ اور آپ نے کہا کہ یہ تیل بردار جہاز ہے, گیس کے اخراج کی جو بات کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ بتایا جا رہا تھا کہ تہران سے تیل یمن کی طرف یہ جہاز لے کے جا رہا تھا, اور جب اس پر حملہ کیا گیا, اٹیک کیا گیا, تو اس کے بعد وہ دشواری اور صورتحال سامنے آئی, لیکن ان لوگوں کو نکالا گیا اور پھر واپس اسی جہاز میں جب ان کی جانیں وقتی طور پر بچائے گی تو واپس اسی جہاز میں بھی بھجوا دیا گیا, جس میں شدید دھواں تھا اس وقت بھی اور ڈر کا ماحول تھا. اب ان کی حالت یہ ہے کہ ایک کمرے میں بند ہوئے ہیں, جیسے یرغمال بنائے گئے ہوں, باہر آنے کی اجازت نہیں ہے, اور یہ بندرگاہ کی حدود کے اندر اس جہاز کے کمرے میں محصور ہو کر رہ چکے ہیں. نہیں, کس کی جانب سے اجازت نہیں ہے زاہد مشوانی؟ اور جس کمپنی کا یہ جہاز ہے, کیا ان سے ان کا رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے؟ کیونکہ جب ان کے کلپس ہم تک پہنچ رہے ہیں تو کیا کمپنی تک نہیں پہنچ رہے؟ یقیناً یہ تمام رابطے کیے گئے ہوں گے, لیکن جو کمپنیاں ہیں, بعض مالکان جو ہوتے ہیں وہ اتنی بڑی کمپنیز ان کی نہیں ہوتی, یا وہ اس حوالے سے بے پرواہ لاپرواہ ہوتے ہیں, ان کو زیادہ ذمہ داری کا احساس نہیں ہوتا. ماضی میں بھی کئی واقعات سمندروں میں اس طرح پیش آ چکے ہیں, اور 36 گھنٹے تک عملہ جو ہے وہ سمندروں میں تیرتا رہتا ہے, اور اگر کوئی وہاں سے جہاز گزرنے والا ہو تو وہ ان کی SOS کال پہ مدد کر لیتے ہیں. لیکن بندرگاہ کے اوپر میرا خیال آتا ہے کہ کسی قسم کی کوئی ذمہ داری نہیں لے رہا. یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ وہاں پہ محصور ہیں, اور ان کی طرف سے اپیل آئی ہے کہ ان کی جانوں کو خطرات ہیں اور ان کو بچا لیا جائے. ٹھیک ہے زاہد, آپ سے اس بارے میں مزید بھی اپڈیٹس لیتے رہیں گے. فی الحال آپ کا شکریہ. یمن کے قریب بحری جہاز پر ڈرون حملہ ہوا ہے, جہاز میں 27 پاکستانی موجود ہیں. راس العیسیٰ یمن کی بندرگاہ ہے جہاں پر یہ ڈرون حملہ کیا گیا. بتایا یہ جا رہا ہے کہ حملے کو پہلے باہر نکالا, پھر زبردستی واپس جہاز میں بھیج دیا گیا. یہ جہاز تہران سے یمن کی طرف تیل لے کر جا رہا تھا, اور اس عملے کا آگ بجھانے کے کوئی آلات بھی نہیں ہیں.